अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, प्रोग्राम ग्राउंड ज़ीरो के साथ मैं हूं आपका मेज़बान उमर इम्तियाज़। प्रोग्राम का आगाज़ होगा नए साल की शुरुआत पर हुकूमत और अपोजिशन के दरमियान मुज़ाकरात के मुसलसल उठने वाले शोर का, और दूसरी जानिब इमरान खान और उनकी अहलिया बुशरा बीबी के बाद अब साबिक़ वज़ीर आज़म की हमशीरा अलीमा खान को जल्द किसी अदालती मुकदमे में सज़ा सुनाए जाने की पेशगोई का भी इस प्रोग्राम में जिक्र होगा, जो कि आज ही सामने आया है। इस्लामाबाद की इंसदाद दहशतगर्दी अदालत ने आज 26 नवंबर एहतजाज मुकदमे में अलीमा खान की बरीयत की दरख्वास्त मुस्तरद कर दी है, जिसके बाद मीडिया से गुफ्तगू में अलीमा खान ने यह दावा किया है कि उनको 26 नवंबर केस या किसी और मुकदमे में सज़ा देने का फैसला लिखा जा चुका है। अलीमा खान के बकौल हुकूमती शख्सियात खुद मीडिया पर आकर ये कह रही हैं कि मुझे जल्द सज़ा होने वाली है, तो फिर मेरा सवाल यह है कि हुकूमत को कैसे ये पता चल गया कि मुझे सज़ा होने वाली है। दूसरी जानिब मुज़ाकरात और 12 जनवरी को शुरू होने वाले कौमी असम्बली इजलास से कबल PTI महमूद खान अचकज़ई की बतौर अपोजिशन लीडर तकर्री के लिए भरपूर मुतहर्रिक हो गई है, और चीफ व्हिप आमिर जोगर ने इस हवाले से आज स्पीकर अयाज सादिक से मुलाकात भी की है। अयाज सादिक का मौक़िफ़ है कि महमूद खान अचकज़ई की तकर्री के हवाले से PTI में इख्तलाफात मौजूद हैं, और ख़ुद PTI अरकान उनसे रब्ता करके ये कह रहे हैं कि उन्हें अचकज़ई साहब बतौर अपोजिशन लीडर कबूल नहीं है। में अब किस शख्सियत को सज़ा होने जा रही है और मुज़ाकरात का ऊंट किस करवट बैठेगा, इस हवाले से गुफ्तगू करने के लिए हमारे साथ मौजूद हैं नून लीग के रहनुमा और रुकन कौमी असम्बली राजा कमरुल इस्लाम साहब, और हमारे दूसरे मेहमान हैं इमरान खान और बुशरा बीबी के तर्जमान नियाज़ुल्लाह नियाज़ी साहब। नियाज़ साहब, गुफ्तगू का आगाज़ आपसे करेंगे। और आज जो अलीमा खान साहिबा का बयान सामने आया है, पेश गोई उन्होंने की है कि हो सकता है कि मुझे किसी मुकदमे में गिरफ्तार कर लिया जाए, अगले चंद रोज़ में ये फैसला भी सुना दिया जाए। क्या वाकई ऐसा है, ऐसा कुछ हो सकता है, आपको भी लग रहा है? देखिए उमर साहब, ये कोई नई बात तो है नहीं कि आए दिन आपको पता है कि जिस तरीके पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के लोगों को पहले सज़ाएं हुई, जिस तरीके से आए दिन लोगों के ख़िलाफ़ FIR लॉन्च हो रही हैं, तो ये कोई हमारे लिए अब बड़ी बात नहीं है, क्योंकि इतने लोगों के ख़िलाफ़ FIR दर्ज हो चुकी हैं। तो ये लाजमी है ये उसकी जो स्टेटमेंट है और फिर गवर्नमेंट की तरफ से ये आ जाना, तो हमें तो ये पता है कि ये चीज़ें सारा खेल तो चलता रहेगा, तो उसके लिए हमारे लोग तैयार हैं। अलीमा खान ने ठीक कहा है कि मुझे सज़ा सुनाई, मैं उसके लिए तैयार हूँ। तो ये हो सकता है, क्यों नहीं हो सकता। जिस तरीके से आपने 8 फरवरी के बाद देखा है, तो ये सारी चीज़ें चल रही हैं ना। खान साहब को चंद दिन पहले सज़ा हुई 17 साल की, फिर साथ मुज़ाकरात की बात भी करते हैं, साथ मुलाकात भी रोकते हैं, साथ सज़ाएं भी देते हैं। तो ये किस तरह के मुज़ाकरात हैं? तो ये खारिज अज़ इम्कान नहीं है, क्योंकि हम तो जब 8 फरवरी का इलेक्शन देख चुके हैं, फॉर्म 45 को तब्दील किया गया, उसके बाद सारी चीज़ें मुमकिन हैं, मुमकिनात में हैं। किसी को सज़ा होना, किसी को जेल जाना, ये एक लंबी लड़ाई है रूल ऑफ लॉ की, तो इसमें कुछ भी हो सकता है। ठीक है। और हमारे साथ राजा कमरुल इस्लाम साहब भी मौजूद है। साहब, आपको भी यही लगता है, जो कि आज बयान दिया अलीमा खान साहिबा ने कि हो सकता है मुझे गिरफ्तार करवा दिया जाए या मैं गिरफ्तार हो जाऊं 26 नवंबर केस में या किसी और मुकदमे में? देखें, जहाँ तक ताल्लुक है गिरफ्तारी का, तो अगर कोई ऐसा मुकदमा मौजूद है, और ये जितने मुकदमात हैं, मैं एक वजाहत कर दूं, ये कोई इस किस्म का कोई फ्लिमजी मुकदमा नहीं है कि किसी ने जो है वो जहेज़ ऑर्डिनेंस की खिलाफ वर्जी की थी, या किसी ने जो है वो बग़ैर इजाज़त जो है वो दूसरी शादी कर ली और उसका केस था, या कोई वन डिश की खिलाफ वर्जी का केस था। ये सारे सीरियस केस थे, और वो केस थे कि जिनके साथ एविडेंस या वीडियो एविडेंस मौजूद था, या कहें कि ये जितने 9 मई के वाक़यात हैं ये नहीं हुए, ये कोई वैसे एक बना दी गई, ये किसी फॉर्म 45 पे दर्ज करके तो मुकदमात दर्ज कर दिए गए। जो अपने कोर कमांडर हाउस जला था, ये सारी AI जनरेटेड वीडियोस थी। ये ऐसे तो नहीं है, चीज़ें तो सारी वही हैं। अब ज़ाहिर है जो की होती हैं वो सामने आती हैं, लेकिन अगर कोई ऐसी चीज़ हुई किसी के नतीजे में, नहीं कि वो मुज़ाकरात हो रहे हैं तो हुकूमत गिरफ्तार कर लेगी। हाँ, ये ज़रूर है कि अगर वो मुज़ाकरात के साथ अदालती प्रोसेस को कोई जोड़ेगा, कि जो बड़ी वजाहत के साथ मौजूद था कि मुज़ाकरात किस पे होंगे। मुज़ाकरात, अगर आपको निज़ाम के बारे में कोई खदशात हैं तो उस पर बिल्कुल मुज़ाकरात होंगे। आपको इलेक्शन में कोई लॉज के हवाले से, तो उस पर भी मुज़ाकरात होंगे। दीगर इन चीज़ों पे कि जिनका ताल्लुक मुल्की सलामती से है, मुल्की बका से है, और बिलखसूस जो पार्लिमानी अमूर हैं,
लेकिन अगर पार्लिमानी अमूर में आप अपना रोल अदा न करें, बाहर खड़े होके तो 27वीं आईनी तरमीम की मुखालफत करें और असम्बली के फ्लोर पे न ये कि किसी एक क्लॉज की डिलीशन की जो है वो आप मूव करें, बल्कि न सिर्फ ये बल्कि आप वोट भी उसके खिलाफ न दें और आप कहें जी कि हम 27वीं आईनी तरमीम की हमने मुखालफत की। अब अगर पार्लिमानी तारीख जब लिखी जाएगी और जब देखेंगे तो क्या अपोजिशन ने या तहरीक इंसाफ ने एक वोट भी इस्तेमाल की 27वीं आईनी तरमीम? तो जब मकसद ही सिर्फ शो क्रिएट करना हो, मकसद ही सिर्फ मीडिया के लिए जो है वो चारा तलाश करना हो, खुराक जी। तलाश करनी हो, तो फिर इस किस्म के मामलात के लिए भी तैयार रहना चाहिए। अब अगर मुलाकात की बात साहब की ये जाए बात तो तो आप एक तरफ, देखें, लेकिन सवाल ले लें। वो कहती हैं कि हुकूमती शख्सियत दावा कर रही हैं। हुकूमती शख्सियत कैसे दावा कर रही हैं? सवाल उनका ये है कि उनको कैसे पता है कि मुझे गिरफ्तार किया जाने वाला है? देखें ये भी तो उनकी जुबानी हमने सुना ना, उनकी जुबानी सुना। मसलन मैंने भी सवाल के जवाब में ये कहा कि कोई अगर किसी जगह पे कोई खिलाफ वर्जी है, कोई मुकदमा मौजूद है, तो उस गिरफ्तारी को तो खारिज इम्कान नहीं करार दिया जा सकता। लेकिन ये उस किस्म की पेशन गोई नहीं है कि जिसमें कहा जाए कि हम अभी शाहिद अब्बासी को जेल में डाल देंगे, हम राना सनाउल्लाह को मूछू से पकड़ के जेल में डाल देंगे। उस किस्म की नहीं है। जाहिर है किसी सवाल के जवाब में अगर किसी हुकूमती शख्सियत ने ये कहा कि किसी मुकदमे के नतीजे में, तो वो तो अलग बात है। लेकिन ये इस किस्म का ये जो अभी वजाहत के साथ दावा है वो तो उनकी तरफ से खुद आया, अलीमा बीबी की तरफ से, और उन्होंने कहा है कि मुझे गिरफ्तार किया जाएगा। और ये उनका पहला नहीं है इस किस्म का बयान, शायद इससे पहले जो है वो निस्फ दर्जन के करीब उनके इस टाइप के बयान मौजूद हैं, या इस किस्म के भी हैं कि मुझे गिरफ्तार कर लिया जाए, मैं गिरफ्तारी के लिए तैयार हूँ। इस तो टाइप आपके के ख्याल में बयान क्यों सियासी ऐसे लोग बयान आ रहे हैं देते उनके सामने, उनकी जानिब से? क्यों क्यों आ रहे जी। हैं उनकी मैं जानिब से ऐसे बयान? किन की तरफ से जी? मैं ये आवाज आपकी अलीमा अलीमा खानम खा साहिबा की तरफ से अलीमा खान जी साहिबा की इसलिए आ जानिब रहे से हैं क्यों? देखें जी मैं वही गुजारिश कर रहा हूँ कि जब मकसद जो है वो कोई वो जो मैंने मुलाकात की मिसाल इसलिए दी कि जब मकसद मुलाकात करना ना हो बल्कि जेल के सामने जो है वो एक शो क्रिएट करना हो, जब मकसद मुकदमा लड़ना ना हो बल्कि जो अदालत के बाहर जो है वो एक प्रेस कॉन्फ्रेंस हो, तो फिर इस किस्म की चीजें खारिज इम्कान भी नहीं होती, बईदस कयास भी नहीं होती। न्याय साहब, और शायद न्याजी साहब, राज साहब कह रहे हैं कि मकसद कोई नजर नहीं आ रहा, वो मतलब खुद ही वावेला मचा रही है कि मुझे गिरफ्तार होगा, किया जाएगा, को खबर बनाने की कोशिश की जा रही है। ऐसा ही है? बाकी नहीं खबर बनाने की नहीं, कोशिश की जा रही है? ऐसा नहीं हो सकता क्योंकि उनकी स्टेटमेंट है, उन्होंने खुद स्टेटमेंट दी है। मैं वैसे उमर साहब ये बताना चाहता हूँ राजा साहब को कि आप 24 अक्टूबर 2025 को देख लें, जहाँ अलीमा खान और उज़मा आती हैं ये डी चौक पे। ये 26 नवंबर की बात नहीं, एक 24 अक्टूबर को, तो वो वहाँ से दोनों बहनें खड़ी हैं रोड के किनारे पे, उनको अरेस्ट करके वोमेन स्टेशन G7 भेजा गया था और उसके बाद वो जेल भी चली गई थी, जेल में रहीं। इसके बाद अभी मुझे याद है कि पिछले साल हम रमज़ान में, मैं साथ था, हम लियाकत बाग दुआ कराने के लिए गए और वहाँ सिर्फ दुआया कलमात हुए, नात शरीफ पढ़ी गई और उसमें मेरे ऊपर भी पर्चा है, मैंने भी बेल करवाई और अलीमा खान पे भी पर्चा है। तो ये आप किस तरह कह सकते हैं? आपने ठीक कहा कि उनके जो खदशात हैं, इस तरह की हमारे ऊपर FIR हुई, जब दुआ कराने हम जाते हैं तो हमारे ऊपर FIR हो, मुलाकात करने जाते हैं मुलाकात नहीं होती, मुलाकात में भी अभी आपने देखा कि चंद दिन पहले कितने लोगों पे FIR हुई और वहाँ से अरेस्ट करके इनको कहाँ तक छोड़ के आते हैं। तो उनकी बातें ठीक हैं, जब वो उनको पता है कि जितने तक खान साहब अपने स्टांस पे है तो कुछ भी हो सकता है, क्योंकि इतना प्रेशराइज़ किया जा रहा है। अभी आप मुज़ाकरात की बात करते हैं, अभी 8 फरवरी के हिलचुल शुरू हुई है और मोबिलाइजेशन शुरू हुई है, तो अब मुज़ाकरात याद आ गए हैं। मुज़ाकरात तो मैंने आपके पिछले प्रोग्राम में बताया कि दिसंबर 2024 में शुरू हुए, फिर 25 में शुरू हुए, जनवरी में तो कोई मुज़ाकरात नहीं हुए। तो अभी आप एक साइड पे इस तरह लोगों के ऊपर पर्चे देते जाएं, सज़ा देते जाएं, मुलाकात हाई कोर्ट के आर्डर के बावजूद ना होने दें, फिर साथ कहें जी मुज़ाकरात भी हो रहे हैं। तो मुज़ाकरात के लिए मैंडेट एक शख्स के पास है, वो जेल में बैठा है और उसने कहा था कि अचकज़ई साहब और अलामा नासिर साहब अगर नेशनल इंटरेस्ट में कोई मुज़ाकरात करना चाहते हैं तो करेंगे। बाकी अब हम बार बार आपके प्रोग्राम में आज भी मैं ये कहता हूँ कि उनकी फैमिली को, क्या बुशरा बीबी की फैमिली, वो तो कोई पॉलिटिशियन नहीं है ना, उसकी बेटियों को भी रोका जाता है, उनकी मुलाकात भी नहीं हो रही।
ہماری ملاقات نہیں ہو رہی، اگر آپ اتنا بڑا سٹیپ لینے جا رہے ہیں کہ جی آؤ جی مذاکرات کی ٹیبل پہ بیٹھے، تو کیا وہ آدمی جو 202 سیٹ پہ جیتا ہے نیشنل اسمبلی کی، آپ کہتے جی ان سے نہ ملیں، جو پاکستان کی لارجسٹ پارٹی کا لیڈر ہے ان سے نہ ملیں؟ آپ نے پرچے بھی کر لیے، آپ نے اندت جیسے بھونڈے کیس بھی کر لیے، آپ نے سائفر بھی کیا، ایکوٹل ہو گئی، آپ اب کیس لگنے بھی نہیں دے رہے اسلام آباد ہائی کورٹ میں القادر جیسے کیس، تو آپ کیا چاہتے ہیں؟ مراد ہے کہ یہ تو ساری چیزوں کو لنگر آن کرنا ہے۔ 3 سال سے اگر ہم یہ جنگ لڑ رہے ہیں تو اب بھی ہم تو بیٹھے ہیں، ہم تو رول آف لا کی جنگ لڑ رہے ہیں۔ خاموش انقلاب عوام کے اندر ہے، عوام یہ چاہ رہی ہے کہ خان ہماری جنگ لڑ رہا ہے، وہ کوئی موروثی جنگ نہیں لڑ رہا، نہ وہ میری کوئی سپوکس پرسن کی لڑ رہا ہے، نہ وہ کوئی اپنے بیٹوں کی موروثی سیاست کر رہا ہے، نہ کوئی بہنوں کو پوزیشن دی ہوئی ہے، وہ تو عوام کی خاطر لڑ رہا ہے۔ تو میرا خیال ہے یہ میسج جتنا میں پوچھ رہے تھے راج صاحب سے، جی اب مذاکرات کے بارے میں راج صاحب سے پوچھ رہے ہیں۔ راج صاحب، جس طرح سے نیازی صاحب بھی کہہ رہے ہیں گرفتاریوں کی باتیں ہو رہی ہیں، پھر ایک طرف سے مذاکرات کی بھی دعوت دی گئی ہے حکومت کی جانب سے، تو ایسے جب گرفتاریوں کی خبر سامنے آتی رہیں گی تو لچک کس طرح سے آئے گی اپوزیشن کی جانب سے بھی؟ حکومت کو لچک کیوں نہیں دکھا رہی اس معاملے میں بھی گرفتاریاں روکی جائیں اور باقی معاملات کو آگے لے کے جایا جائے تاکہ لچک دونوں طرف سے پیدا ہو اور مذاکرات آگے بڑھیں؟ جی میں ایک نیازی صاحب کی بات کو درست کر دوں اپنے نقطہ نظر کے مطابق، وہ بھی ظاہر ہے اپنے نقطہ نظر کے مطابق ٹھیک فرما رہے ہیں۔ انہوں نے کہا جی کہ چونکہ ہم نے 8 فروری کی کال دی تھی اور موبلائزیشن شروع کی تو اس لیے یہ مذاکرات کا کہہ رہے ہیں۔ تو اب آپ خود اندازہ کر لیں کہ ان کی تو موبلائزیشن کب ختم ہوئی تھی، یعنی لگاتار ایک کے بعد ایک تحریک جو ہے وہ چلتی رہی ہے، تو یہ بالکل درست بات نہیں ہے۔ اس کی وجہ یہ ہے کہ انہوں نے یہ 8 فروری کی موبلائزیشن کی کال ابھی شاید 2 ہفتے ہوئے دی، لیکن اس سے پہلے جو ہے وہ پرائم منسٹر آف پاکستان نے اسی 2025 یعنی پورا جو سال گزرا ہے، انہوں نے جنوری کی مثال دی، جنوری 25 میں مذاکرات ہوئے تھے، تو اس کے بعد 14 اگست کی یوم آزادی کی تقریب میں وزیر اعظم نے یہی مذاکرات کی آفر دی، اور کہاں پہ دی؟ جہاں پہ عسکری قیادت بھی موجود تھی، یوم آزادی کی بڑی تقریب تھی اپنا سپورٹس کمپلیکس میں۔ اس سے پہلے اسمبلی کے فلور پہ 2 دفعہ دی، پھر کیبنٹ کی میٹنگ کے دوران ابھی آج سے 2 ہفتے پہلے انہوں نے وہاں پہ بھی یہ مذاکرات کی آفر کی۔ تو یہ ہماری طرف سے یعنی حکومت کی طرف سے یہ آفر کبھی بھی جو ہے وہ ڈائی ڈاؤن نہیں ہوئی، ڈیفیوز نہیں ہوئی، ہمیشہ برقرار رہی۔ لیکن دوسری طرف یہ مذاکرات کے حوالے سے اپنا پروفائل کا جائزہ لے لیں پچھلے 10-15 برس میں کہ کسی بھی جگہ تحریک انصاف نے مذاکرات کی حامی بھری، پیشکش کی، یا زیادہ کسی پیشکش کو قبول کیا، یا قبول کرنے والی زبان میں انڈیا ہی دیا۔ آپ 2014 کے دھرنے میں دیکھ لیں، حکومت نے بارہا کوشش کی، اور پھر انہوں نے ایک بنا بھی دی کمیٹی شاہ محمود قریشی صاحب کی سربراہی میں، لیکن جب مذاکرات کامیاب ہو گئے دھرنے ختم کرنے کے تو بانی پی ٹی آئی نے انہیں ویٹو کر دیا، کہا جی میں اس کو نہیں مانتا۔ پھر یہ حکومت میں تھے تب دیکھ لیں لیڈر آف اپوزیشن انہیں بار بار کہتے رہے کہ آپ حکومت میں چلیں، مساک معیشت کریں اور ملک کو آگے لے کے جائیں، یعنی اپوزیشن کہتی رہی اس وقت، تو تب بھی یہ نہیں ہوا۔ پھر جب اب ہم حکومت میں تب بھی پوچھ لیتے پیشکش ہیں نیازی لیڈر صاحب، آف اپوزیشن کی نشست پہ نیازی جا صاحب، کے حکومت یہ دعویٰ کرتی ہے، بارہا کہتی ہے، سب یہ کہتے ہیں، اس دن رانا ثناء اللہ صاحب نے بولا کہ بارہا آپ لوگوں کو مذاکرات کی دعوت دی جاتی ہے، آپ لوگ مذاکرات کی ٹیبل پر نہیں آتے۔ اب جب بانی پی ٹی آئی کے خلاف 190 ملین پاؤنڈ کیس کی معطلی کی اپیل دوبارہ سماعت کے لیے معطل ہو گئی، مقرر ہو گئی ہے، اور دوسرا توشہ خانہ 2 کیس میں بھی ان کو سزا ہو گئی ہے، اور اب علیمہ خان کی گرفتاری کی خبریں سامنے آ رہی ہیں بقول ان کے ہی کہ مجھے گرفتار کیا جائے گا، تو مذاکرات کا ماحول کس طرح سے بنے گا؟ کس طرح سے آئیں گے آپ لوگ مذاکرات کی طرف؟ میں عمر صاحب ایک بات آپ کو بتا دوں کہ مذاکرات کی جو بات ہو رہی ہے نا، عمران خان اب ایک نظریہ کا نام ہے، عمران خان ایک آئیڈیالوجی بن چکی ہے، پاکستان کی عوام 24 کروڑ عوام عمران خان کے ساتھ کھڑے ہیں۔ میرا خیال ہے کہ یہ جو روایتی سیاست ہو رہی ہے نا 78 سال سے، یہ روایتی سیاست کا جو ابھی توڑ عمران خان سامنے آئے ہیں، وہ ٹوٹلی عوام پاکستان کی 24 کروڑ عوام کی بات کر رہا ہے۔ تو میرا خیال ہے کہ اگر مذاکرات کی ٹیبل پہ بھی عمران خان کہے نا، تو عمران خان نے اس سٹانس کو نہیں چھوڑنا کہ ملک سے کرپشن ختم ہو، ملک میں فری فیئر الیکشن کرائے جائیں، یا ابھی پیچھے جا کے کہتے دوسرے الیکشنز کی باتیں کرتے ہیں۔
اس پہ مذاکرات ہوں گے، یا تو الیکشن فری اور فیئر کرائیں انڈر آرٹیکل 218(3) آف دا کنسٹیٹیوشن، کیونکہ اب جنگ ہے نظریے کی اور روایتی سیاستدانوں کے درمیان۔ عمران خان ویسے بھی ان کے ساتھ مذاکرات کیا کرے گا؟ 3 سال سے جو اتنے مقدمات دیکھ رہا ہے، میرا خیال ہے وہ جو جنگ لڑ رہا ہے اس نے اپنی جنگ میں اپنا جو حصہ ڈالا ہے وہ عوام کو سارا کچھ پتہ چل گیا ہے، ہر چیز ایکسپوز ہو گئی ہے، تو مذاکرات کی ٹیبل پہ آئیں گے بھی صحیح تو یہی باتیں ہوں گی۔ ان کے ساتھ بیٹھنے سے صاحب قطع کلامی کی معافی، جی آپ نے کہا کہ روایتی سیاست کو ختم کرنا ہے۔ روایتی سیاست وہی ہے جو پچھلے کافی عرصے سے چلی آ رہی ہے، لانگ مارچ، دھرنا، احتجاج، اور 2026 میں شامل ہوئے ابھی بھی لانگ مارچ، دھرنا، احتجاج۔ تو نئی چیز تو یہی ہے نا کہ مذاکرات کی ٹیبل پہ آئیں اور مذاکرات کریں، یہ نئی طرز عمل ہے یہ والا سیاست کا؟ نہیں تو عمر صاحب وہ کیوں بدلاؤ کیا آئے گا پی ٹی آئی کی طرف سے؟ دیکھیں وہ کیوں ہو رہا ہے، جب ایک طرف آپ نے بات کی ہے کہ نیا طرز عمل لے کے آ رہی ہے پی ٹی آئی، تو میں تو وہی بتا رہا ہوں، ہمارا ایک ہی سٹانس آ رہا ہے کہ آپ نے 8 فروری کو، ہمارا نہیں تھا، آپ نے جب ہم سے بلہ بھی چھین لیا، آپ نے لوگوں کو مختلف نشانات دے دیے، تو عوام کا ووٹ وہ بھی تو مینڈیٹڈ بائی دا کنسٹیٹیوشن ہے نا، وہ آپ نے چرایا ہے۔ ہم تو اسی بات پہ کھڑے ہیں کہ اب یہ جنگ یہ نہیں ہو کہ آپ کے ساتھ بیٹھ کے ہم کہیں کہ باری لگا لیں کہ اگلی حکومت یہ لے لے اور اگلی ہم تو اس سٹیج پہ کھڑے ہیں کہ یہ جو جنگ ہم لڑ رہے ہیں یہ عوام کی جنگ ہے، عوام کے لیے لڑ رہے ہیں، ہمارا کوئی ذاتی اپنا کوئی ایجنڈا نہیں ہے، ہم کوئی اپنی نسلوں کی جنگ لوگوں کی جنگ لڑ رہے ہیں۔ تو اس جنگ میں میرا خیال ہے مذاکرات کی ٹیبل پہ بیٹھ کے ہم کیا کہیں گے ان سے، یہ کیا مذاکرات کریں گے ہمارے ساتھ ویسے؟ ٹھیک ہے نا صاحب، راجہ صاحب سے پوچھ لیتے ہیں، راجہ صاحب جو مذاکرات کی باتیں چل رہی ہیں اس حوالے سے کیا صرف ابھی ذہن بنایا ہے یا اتحادیوں سے بھی مشاورت ہو گئی ہے کہ کس طرح سے پلان کریں گے مذاکرات کو، کیسے آگے لے کے بڑھیں گے، کیا لائحہ عمل ہے حکومت کا اس بارے میں؟ دیکھیں جہاں تک اتحادیوں کی بات ہے، اتحادی تو آن بورڈ ہیں۔ آپ نے ابھی بڑی سیاسی جماعت پاکستان پیپلز پارٹی ہے، ان کے چیئرمین نے ابھی 27 دسمبر کو جو تقریر کی اس میں بھی یہی پیشکش موجود ہے۔ دوسرے اتحادی جو ہمارے ہیں وہ بھی آن بورڈ ہیں، متحدہ ہے مین جو اس کے بعد آتی ہے۔ لیکن ابھی جو نیاز صاحب کہہ رہے تھے یہ ایک نئی آئیڈیالوجی ہے، تو یہ نئی آئیڈیالوجی ہم نے ہوش سنبھالا تو سنتے رہے کہ سیاسی جماعت جب حکومت سے باہر ہوتی ہے تو وہ کہتی ہے ہم عوام کے لیے اس کا جنگ لڑیں۔ آپ 1974-75 کی اخبار بھی اٹھا کے دیکھ لیں تو یہ آئیڈیالوجی موجود تھی، اور یہاں پہ بھی یہی تھی۔ جہاں تک کرپشن کو ختم کرنے کی جنگ کا تعلق ہے، یہ 3.5 برس میں اگر بزدار حکومت نے پنجاب میں کرپشن کا خاتمہ کیا ہے، یا کے پی میں جو کرپشن کا خاتمہ ہوا ہے ان کے پچھلے 2 ادوار میں، تو وہ بھی سب کے سامنے ہے۔ یعنی یہ نعرے سارے جو ہیں یہ اسی وقت کیوں یاد آتے ہیں جب اپوزیشن میں ہوتا ہے۔ حکومت میں بھی تو یہ چیزیں کرنی چاہیے۔ کتنی 3.5 برس جو حکومت مرکز میں تھی اور پچھلے 13 برس سے کے پی میں ہے، اس میں کتنی کرپشن کا خاتمہ ہوا ہے، کے پی کے عوام سے پوچھ لیں۔ تو یہ بالکل اسی طرح کی وہی چیز ہے، وہی سب کچھ ہے، اور یہ ہے کہ اگر حکومت ہمارے پاس ہو تو پھر عوام کا فائدہ ہے۔ عوام بالکل جو ہیں وہ اس میں دودھ نہر کی نہریں بہیں گی، دودھ شہد، ٹھیک ہے، اور عوام اگر عام حکومت میں نہیں ہے تو پھر عوام جو ہے وہ رول گئی اور عوام یہ ہو گیا۔ تو یہ وہی روایتی باتیں، اس میں کوئی نئی چیز نہیں۔ وہی روایتی باتیں۔ ٹھیک ہے راجہ قمر الاسلام صاحب، آپ کا بہت شکریہ۔ نیاز اللہ نیازی صاحب آپ ہمارے ساتھ موجود تھے، آپ کا بھی بہت شکریہ۔ دیکھنا یہ ہے کہ معاملات کس کروٹ بیٹھتے ہیں، کیا اپوزیشن جو ہے مذاکرات کی طرف آتی ہے، کیا حکومت جو ہے وہ ان کو مذاکرات کی میز پر لانے میں کامیاب ہوتی ہے، یہ آنے والا وقت بتائے گا۔ پروگرام میں ذکر ہوگا امریکی صدر ڈونلڈ ٹرمپ کی جارحانہ پالیسی اور اپروچ کا، کہ جس کی ایک واضح جھلک ہمیں 2 روز قبل وینزویلا کے صدارتی محل پر ہونے والے امریکی فوجی حملے کی صورت میں دکھائی دی ہے۔ گزشتہ ہفتے کے روز وینزویلا کے صدر نکولس مادورو اور ان کی اہلیہ کو وینزویلا میں امریکی فوجی آپریشن کے دوران گرفتار کیا گیا تھا، اور ان کو امریکہ لا کر منشیات اور دہشت گردی کے الزامات کے تحت مقدمہ چلانے کا اعلان کیا گیا تھا۔ آج صدر مادورو اور ان کی اہلیہ کو نیو یارک کی عدالت میں پیش کیا گیا ہے، جبکہ صدر مادورو کی گرفتاری کے خلاف نیو یارک کے حراستی مرکز کے باہر شہریوں نے احتجاج بھی ریکارڈ کروایا ہے۔ اب دوسری جانب صدر ٹرمپ نے واضح طور پر یہ اعلان کر دیا ہے کہ امریکہ کو اب وینزویلا میں تیل اور دیگر وسائل تک مکمل رسائی حاصل ہونی چاہیے، اور وینزویلا نے درست رویہ اختیار نہ کیا تو امریکہ دوسرا حملہ بھی کرے گا۔ اور اس کے ساتھ ساتھ امریکی صدر نے صحافیوں سے گفتگو کے دوران میکسیکو کو خبردار کیا ہے کہ اگر میکسیکو نے اپنا نظام درست نہ کیا تو امریکہ کو کچھ نہ کچھ کرنا ہوگا، جبکہ انہوں نے کولمبیا، کیوبا کی موجودہ قیادت کے خلاف بھی سخت زبان استعمال کی۔
معاملہ یہیں تک محدود نہیں رہا بلکہ ڈونلڈ ٹرمپ کی جانب سے ایرانی مظاہرین کی حمایت اور فوجی مداخلت کی دھمکی بھی دی گئی ہے، اور اسرائیلی حکام کے بیانات نے صورتحال کو مزید پیچیدہ بنا دیا ہے۔ یہ ساری پیش رفت کس طرف اشارہ کر رہی ہے؟ اقدامات کا خطے پر کیا اثر ہو سکتا ہے؟ اس حوالے سے گفتگو کرنے کے لیے ہمارے ساتھ موجود ہیں اقوام متحدہ میں پاکستان کے سابق مستقل مندوب منیر اکرم صاحب۔ منیر صاحب، بہت شکریہ آپ کے وقت کا۔ سر، سب سے پہلے تو یہ بتائیے گا کہ ٹرمپ کے وینزویلا پر حملہ کر کے وہاں کے صدر اور ان کی اہلیہ کو گرفتار کرنے اور پھر اب کولمبیا اور ایران پر بھی حملے کی دھمکی دینے کے اقدام کی آپ کو کیا سمجھ آ رہی ہے کہ یہ کیا معاملات ہیں اور ٹرمپ کیا چاہ رہے ہیں؟ جی دیکھیں، جو ٹرمپ صاحب کی جو اپروچ ہے وہ تو یہی ہے کہ امریکہ بہت طاقتور ملک ہے اور جو کچھ ہم نے کرنا ہے وہ امریکہ کے حق میں ہونا چاہیے، اور جو بھی ہماری تعلقات ہیں دوسرے ملکوں کے ساتھ اس میں امریکہ کا فائدہ پہلے دیکھنا چاہیے۔ جہاں یہ obviously جو کچھ انہوں نے کیا ہے وینزویلا میں وہ یو این چارٹر کی خلاف ورزی ہے، انٹرنیشنل لاء کی بالکل بریزن ایک خلاف ورزی ہے، اور اس کے تحت اگر اسی طرح سے رویہ ہوگا تو ایک لاء آف دا جنگل بن جائے گا جس میں کوئی ملک کی حفاظت نہیں ہوگی، صرف اپنی طاقت کے تحت ہر ملک اپنے آپ کو بچا سکتا ہے۔ پر وینزویلا ایک اسپیشل کیس بھی ہے کیونکہ وینزویلا سب میں آئل ریزروز جو وینزویلا کی ہیں وہ سب میں دنیا میں سب سے بڑی ہیں، سعودی عرب سے بھی زیادہ ہیں۔ تو اب امریکہ کی آنکھیں اس تیل کے اوپر تو بہت عرصے سے ہیں، اور وہاں سے تیل امریکن جو کمپنیز تھیں وہ وہاں سے نکالتی تھیں، امریکن جو ریفائنریز ہیں ٹیکسس وغیرہ میں وہ سب وینزویلن تیل پہ چلتی تھیں۔ تو جب سے یہ ڈسرپشن آئی ہے، جو شاویز کی حکومت تھی پھر مڈورو کی حکومت تھی، اس میں ان کی جو آئل سپلائیز تھیں وینزویلا سے اس میں ڈسرپشن ہوئی ہیں، اور یہ سب میں بڑی وجہ ہے جس وجہ سے امریکہ نے انٹروین کیا ہے، اور اب وہ کہہ رہے ہیں وینزویلا کو کہ آپ ہماری بات مانیں، ہماری جو کمپنیز ہیں ان کو واپس ایکسیس دیں، اور جو آپ کا تیل ہے وہ ہم ایکسٹریکٹ کریں گے، ہماری کمپنیز واپس آئیں گی، اور پھر ہم وینزویلا کو ری بلڈ کریں گے۔ جی اچھا منیب صاحب، کیا یہ تھیوری درست ہے کہ وینزویلا کے صدارتی حملے کی اصل وجہ منشیات اور دیگر جرائم کی چارج شیٹ نہیں ہے، بلکہ وینزویلا کا اپنا تیل ڈالر کی بجائے چینی کرنسی میں بیچنا ہے، جو کہ 1974 میں ہینری کسنجر اور سعودی عرب کے درمیان آئل کی فروخت صرف ڈالر میں کرنے کے معاہدے کے خلاف ایک اقدام ہے، اس وجہ سے یہ کیا گیا ہے حملہ؟ جی یہ دیکھیں، وہ ڈالر میں خریداری ہو، obviously وہ تو امریکہ چاہتا ہے کہ پوری آئل ٹریڈ جو ہے وہ ڈالر میں ہو، پر اب کچھ جو آئل ٹریڈنگ ہو رہی ہے وہ چینی یوان کی تحت ہو رہی ہے، کچھ یورو میں ہوتی ہے، کچھ جاپانیز ین میں ہوتی ہے، تو ایک وہ وجوہات ہیں، بس سب میں بڑی جو آبجیکٹو ہے امریکہ کی وہ ہے کنٹرول۔ جو وینزویلا کا تیل ہے اس کے اوپر وہ چاہتے ہیں کہ امریکہ کا کنٹرول ہو، جو امریکن کمپنیز ہیں وہ واپس وہاں جا کر واپس وہ اپنا وہاں سے آئل کو ایکسٹریکٹ کریں، اور جو ریفائنریز ہیں امریکہ میں جو وینزویلن تیل پہ چلتی تھیں وہ واپس وہ ریفائنریز جاری ہو جائیں۔ تو یہ بالکل ایک اسپیسیفک آبجیکٹو بھی تھا امریکہ کا۔ جی اچھا منیر صاحب، اب آپ کو کیا لگتا ہے جس انداز میں ڈونلڈ ٹرمپ نے ایران پر حملے کی بھی دھمکی دی ہے، تو کیا آپ کو لگتا ہے کہ اسرائیل اور امریکہ مل کر آنے والے دنوں میں ایران پر بھی حملہ کر سکتے ہیں؟ جی ایران پہ تو حملہ پہلے بھی کیا ہے، اور اب دھمکی دی ہے ایران کو کہ اگر واپس آپ نے اپنے میسائل پروگرام اور نیوکلیئر پروگرام واپس آپ نے جاری کیا تو ہم واپس شاید آپ پہ حملہ کریں۔ اسرائیل نے تو بہت کھلی طرح سے تھریٹس دی ہیں، امریکہ نے تھوڑی گول مول سی بات کی ہے، پر یہ obviously ایران کو خوف ہونا چاہیے کہ اگر انہوں نے اب میسائل پروگرام شروع کیا، نیوکلیئر جو پروگرام ہے اس پہ
कॉम्प्रोमाइज नहीं की तो उनके ऊपर हमला होने की बिल्कुल बहुत है। जी जी, ठीक है। अच्छा मुनीर साहब, अब ये बता दीजिए, अगर अमेरिका जो है वो ईरान पर हमला करता है तो पाकिस्तान की सफारती पोजीशन क्या होगी, क्योंकि आजकल हमारे ताल्लुकात बहुत करीब हैं अमेरिका के साथ। जी, ये हमने देखिए पाकिस्तान ने हर वक्त कहा है कि जी हमारी जो भी पॉलिसीज होंगी वो यूएन चार्टर की प्रिंसिपल्स के तहत होंगी। तो जहां भी इन प्रिंसिपल्स की वायलेशन होती है, जैसे हिंदुस्तान ने हमारे खिलाफ एग्रेशन की, वो भी वायलेशन थी यूएन चार्टर की, तो हमने उसकी मुखालफत की। इसी तरह से इसराइल के जो हमले थे गाजा में, उसकी हमने मुखालफत की क्योंकि यूएन चार्टर की वायलेशंस थी। और इसी तरह से अगर ईरान पे हमला होगा तो उसको भी हमने अपोज करना होगा, क्योंकि यूनिलैटरली तो कोई इस तरह का लॉ ऑफ द जंगल नहीं हो सकता कि जहां जब मर्जी आए आप दूसरे मुल्क के जी ऊपर आप हमला कर लें। ठीक है मुनीर साहब, आखिर में ये बता दीजिए कि ट्रंप की मौजूदा पॉलिसी और अप्रोच का खत्ते में स्पिल ओवर इफेक्ट क्या होगा? क्या हम एक और खाना जंगी की तरफ बढ़ने जा रहे हैं? मेरे ख्याल में हमारे खत्ते में अब दो तीन मुख्तलिफ किस्म की चीजें हो रही हैं। जहां तक के साउथ एशिया है, उसमें हिंदुस्तान का जो डोमिनेशन था उस पे सवाल उठ गए हैं मई की जंग के बाद में, क्योंकि नजर आ गया कि हिंदुस्तान इतनी बड़ी ताकत नहीं है कि वो पूरे खित्ते को डोमिनेट कर सके। जिस तरह से ये बाइडेन हुकूमत ने उनको नेट सिक्योरिटी प्रोवाइडर बना दिया था, तो अब इस जंग के बाद में नजर आ गया कि वो रोल नहीं प्ले कर सकते हैं। और खित्ते में पाकिस्तान के अलावा बांग्लादेश भी हिंदुस्तान से हट गया है, और दूसरे जो छोटे मुल्क हैं वो उनमें भी काफी शुबा है हिंदुस्तान के बारे में। तो चीन का वहाँ इन्फ्लुएंस बढ़ रहा है। तो साउथ एशिया का जो खिता है इसमें तब्दीली आ रही है, और इसमें एक ज्यादा मल्टी पोलर बैलेंस ऑफ पावर बन रहा है। तो वो हमारे फायदे में है, हमारे हक में है, और हमें उसको सपोर्ट करना चाहिए। मिडिल ईस्ट में इजराइल समझता है कि ये जंग उन्होंने जीत ली है पूरे अपने नेबर्स के खिलाफ, तो वो एक इम्पोज करना चाहते हैं अपना ऑर्डर, पर उसको रेजिस्ट सऊदी अरेबिया, इजिप्ट और तुर्की, ईरान के साथ, ये सब बड़े मुल्क हैं इस खित्ते में, वो नहीं चाहते हैं कि इजराइल की डोमिनेशन हो, तो उसको रेजिस्ट कर रहे हैं। सीरिया में, लेबनान में, इराक में, और अब ये फैल गया है बात, यमन में भी फैल गई है, सूडान में फैल गई। तो ये एक कंपटीशन चल रहा है इस खित्ते में, जिसमें पाकिस्तान को भी शामिल किया गया है वो ग्रुप ऑफ 8 में, पर हमारा रोल इसमें एक सपोर्टिव रोल होगा। पर हमने इस खित्ते को भी देखना है कि हमारी यहाँ इंटरेस्ट मुकम्मल रहें, और हमारी जो दोस्त हैं, सऊदी अरब है जिसके साथ हमारा डिफेंस पैक्ट है, तुर्की है जिसके साथ हमारी डिफेंस और सिक्योरिटी कोऑपरेशन है, इजिप्ट के साथ अच्छे ताल्लुकात हैं, तो हमारी ख्वाहिश तो यही होगी कि दोस्ताना जो हमारे मुल्क हैं उनका ज्यादा इन्फ्लुएंस हो, इजराइल का वहाँ डोमिनेशन नहीं होनी चाहिए। ठीक है मुनीर साहब, बहुत शुक्रिया आपके वक्त का, और देखना ये आने वाले दिनों में क्या मामलात होते हैं, पाकिस्तान की सफारती सतह पर क्या अप्रोच होती है इन तमाम मामलात के हवाले से, ये तो वक्त बताएगा। मैं प्रोग्राम के आखिर में जिक्र होगा कराची में दहशतगर्दी के एक बड़े मुमकिन वाक़े को नाकाम बनाए जाने का, और इस हवाले से होने वाली एक अहम कार्रवाई का। सिक्योरिटी हुकाम के मुताबिक बल्दिया रईस कोट में आज कार्रवाई के दौरान 4 टन से ज़ायद धमाका खेज़ मवाद बरामद किया गया है, जबकि गैस सिलेंडर और एक ट्रक भी तहवीन में लिया गया है। सिक्योरिटी हुकाम ये कहते हैं कि ट्रक में धमाका खेज़ मवाद भरकर उसे आई चंद्रिका रोड पर दहशतगर्दी के वाक़े में इस्तेमाल करने का मंसूबा बनाया गया था, और पहले से गिरफ्तार दहशतगर्दों की निशानदही पर कार्रवाई की गई है। सिक्योरिटी हुकाम के मुताबिक बरामदशुदा बारूदी मवाद को बम डिस्पोजल स्क्वाड ने मुकम्मल तौर पर नाकारा बना दिया है, जिसको 60 से ज़ायद ड्रम्स में भरकर शहर में लाया गया था। इस हवाले से मजीद भी जारी है। धमाका खेज़ मवाद की मौजूदगी और इसकी बरामदगी पर मजीद अपडेट्स शेयर करने के लिए हमारे साथ मौजूद हैं नुमाइंदा 365 न्यूज़ कराची जमजम सईद। जमजम, सबसे पहले तो बहुत शुक्रिया आपके वक्त का। जमजम, ये बताइएगा
अब तहकीकात में मजीद क्या कुछ सामने आया है और कितने बड़े पैमाने पर कराची में दहशतगर्दी की मनसूबाबंदी की जा रही थी? जी देखिए, कराची एक बड़ी तबाही से बच गया है और चूंकि कराची माशी हब है और दहशतगर्दों का हदफ ही कराची के मुख्तलिफ मकामात जो मेन टारगेट थे जिनमें शॉपिंग सेंटर भी शामिल होता है, और ये एक बहुत बड़ी कार्रवाई थी जो कि जितने भी इंटेलिजेंस अफसरान हैं उनकी जानिब से की गई, जिसमें CTDP थी, खुफिया इदारे भी मौजूद थे, पुलिस थी, और इसके साथ ही जितने भी हमारे कानून नाफिज करने वाले इदारे हैं वो सब शामिल थे। प्रीमियर इदारे भी इसमें मौजूद थे। और ये बल्दिया का एक इलाका है जिसे रईस गोट कहा जाता है। रईस गोट का एक मकान दहशतगर्दों ने किराए पर लिया हुआ था काफी अरसे से, और वो सारी दहशतगर्दी की जो प्लानिंग थी वो इस एक मकान में की जा रही थी, और काफी अरसे से जो हमारे इंटेलिजेंस अफसरान थे वो नजर रखे हुए थे, वो वॉच कर रहे थे उस जगह को। और बिल आखिर आज जब उन्होंने कार्रवाई की और कार्रवाई करने के बाद एक शख्स को गिरफ्तार किया गया और उनके मजीद जो 3 साथी थे वो उस मौके पर से जो है वो फरार हो गए, और उस गिरफ्तारी के वक्त जो है वहां से एक ट्रक बरामद हुआ है जो कि बारूद से भरा हुआ था। इसके अलावा प्लास्टिक के ड्रम्स बरामद हुए हैं, कई टन जो है बारूद वहां पर खुला बरामद हुआ है। इसके साथ गैस सिलेंडर्स बरामद हुए हैं, और वहां पर बम डिस्पोजल स्क्वाड भी मौजूद था जिन्होंने बड़ी महारत से अपना काम दिखाया। और इस दहशतगर्द का जो ताल्लुक बताया जा रहा है वो कलादम तंजीम BLA से बताया जा रहा है, और इसके जो मजीद साथी जो कि मौके पर से फरार हुए उनकी तलाश जारी है, और जिसको गिरफ्तार किया गया बाकायदा उसका फोन का डेटा जो है वो ट्रेस किया जा रहा है और मजीद तफ्तीश की जा रही है। और कराची के मुख्तलिफ मकामात पर इस वक्त भी जो है वो छापे मारे जा रहे हैं, और उस छापे मारने के नतीजे में 3 मजीद लोगों को जो है वो हिरासत में लिया गया है, मजीद तफ्तीश की जा रही है उनसे। अच्छा, जमजम ये बताइएगा कि 60 ड्रम्स में ये धमाका खेज मवाद था, और इतनी बड़ी तादाद में धमाका खेज मवाद जो है वो पाकिस्तान के सबसे बड़ा शहर कराची है, वहाँ तक कैसे पहुँच गया? और क्या रास्तों की चेकिंग नहीं है? पुलिस की कारकर्दगी पर सवालिया निशान लग रहा है। नहीं, देखिए बात असल में ये है कि ये बलूचिस्तान का चूंकि कलादम तंजीम BSS दहशतगर्द का ताल्लुक था, तो बलूचिस्तान का जो पहाड़ी रास्ता है, पहाड़ी रास्तों पे ऑब्वियसली चेकिंग मेन रास्तों पर होती है, मेन रोड्स पर होती है, बॉर्डर्स पर होती है, जो कि सख्त चेकिंग होती है, 24/7 चेकिंग होती है। ये अगर आम शहरी भी जाए आपको भी उस चेकिंग से गुजरना पड़ेगा, मुझे भी उस चेकिंग से गुजरना पड़ेगा। लेकिन सवाल ये खड़ा होता है कि जो पहाड़ी इलाके होते हैं वहां से हेर फेर की जाती है, और ये जितना भी बारूदी मवाद था ये बलूचिस्तान के जो पहाड़ी इलाके हैं वहां से ये बारूदी मवाद इस हुदूद में दाखिल हुआ, और उस हुदूद से जो बल्दिया का इलाका रईस गोट है वहां तक पहुंचा, और उस घर में, उस एक घर में ये तमाम तर बारूदी मवाद छुपाया गया। और ये सोच की बात है कि इस एक ट्रक में एक ट्रक बारूदी मवाद से भरा हुआ, और सिर्फ इतना ही नहीं, 30 जिस तरह आपने कहा कि 30 प्लास्टिक के ड्रम वो बारूदी मवाद से भरे हुए, इसके अलावा कितना टन वहां पर बारूदी मवाद खुला पड़ा हुआ, गैस सिलेंडर वहां से बरामद हुए। खुदा न खास्ता अगर एक भी ये धमाका हो जाता तो कराची को बड़ी तबाही का सामना करना पड़ सकता था। लेकिन अच्छा, और हमारे जितने भी आखिर में ये बता दीजिए कितने लोग इसमें मुलव्विस हैं और अब तक कितने लोगों को गिरफ्तार किया जा चुका है? जैसे आपने कहा कि घर में मौजूद था, क्या घर के जो लोग थे उनसे तफ्तीश की जा रही? जी बिल्कुल, देखिए जिस वक्त छापा मारा गया तो उस वक्त 4 लोग मौजूद थे, लेकिन उस ग्रोह का जो सरदार था, जो हेड था, जो उसको लीड कर रहा था, उसे फौरन मौके पर जो है गिरफ्तार कर लिया गया। लेकिन मजीद जो 3 लोग थे वो मौके पर से फरार होने में कामयाब हो गए। लेकिन वहां पर हमारे इदारे जो है वो खामोश नहीं बैठे, उस जिसे गिरफ्तार किया गया, जिस हेड को गिरफ्तार किया गया उससे तफ्तीश की जा रही है, उसका मोबाइल डेटा रिकवर किया गया है वहां से। चुके देखिए अभी कुछ भी कहना कबलस वक्त होगा कि उन्होंने कौन से मकामात को हदफ बनाया था, अपना निशाना बनाया था। और इसके साथ ही मजीद उन्होंने छापे मारे जिसमें 3 और उनके लिंक जिनसे थे, जहां पर वो धमाका करने जा रहे थे, ऑब्वियसली उनके लिंक्स होंगे, तो उन लिंक के जरिए 3 मजीद लोगों को गिरफ्तार किया गया है, हिरासत में लिया गया है। और जो भाग गए थे वहां पर मौके पर से, उनको गिरफ्तारी के लिए भी छापे मारे जा रहे हैं।
जी ठीक है जमजम, बहुत शुक्रिया आपका। जिस तरह से हमने देखा कि सिक्योरिटी इदारों ने बहुत अच्छे तरीके से कार्रवाई की है और ये एक बहुत मुनज़्ज़म गिरोह को गिरफ्तार किया है जिसका ताल्लुक PLA से है। और कुछ दिन पहले भी एक तालिबा को जो कम उम्र थी उसको गिरफ्तार किया गया था, उसका भी ताल्लुक जो है वो BLA से है। हम उम्मीद करते हैं कि सिक्योरिटी इदारे इसी तरह से ऐसा तरीके से कारकर्दगी सर अंजाम देते रहें और दहशतगर्दों को कैफरे किरदार तक पहुँचाते रहें। मुझे ग्राउंड ज़ीरो से इजाज़त दीजिए। एक नए प्रोग्राम के साथ आपकी खिदमत में कल दोबारा हाजिर होंगे। अल्लाह ने के बाद।